बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह खत्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और आजकल सोशल मीडिया के ऊपर एक खबर चल रही है कि मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह खत्म नबूवत फोरम कादियानी हो गए। और ये खबर कौन चला रहा है और इनके अगराज़ो मकासद क्या हैं, उसके ऊपर आज ये हम वीडियो बना रहे हैं। यहाँ पर आप स्क्रीन कैप्चरिंग के अंदर देख लेंगे कि ये कौन से लोग हैं और उनके अगराज़ो मकासद क्या हैं, क्या चाहते हैं ये लोग, और इन लोगों ने ये खबर क्यों छोड़ी, तो ये अभी हम स्क्रीन कैप्चरिंग में देखेंगे। मुझे सिर्फ ये कहना है कि मिर्जा गुलाम कादियानी पर लानत बेशुमार, पूरी कायनात की लानत, अल्लाह की लानत, अल्लाह के रसूलों की लानत, अल्लाह के तमाम नबियों की लानत, तमाम औलिया की लानत, तमाम मोमिनीन मोमिनात की लानत और जमी मखलूकात की लानत। हम जो मिर्जा गुलाम कादियानी का पूरा नाम नहीं लेते, यानी मिर्जा कादियानी का जो पूरा नाम है मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, तो हम मुसलमान मिर्जा कादियानी को फकत मिर्जा कादियानी या मिर्जा गुलाम कादियानी कहते हैं। अहमद का लफ्ज नहीं बोलते। उसकी मरकजी वजह यह है कि अहमद मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें ग्रामी है। गुलाम अहमद हम लोग हैं। मिर्जा गुलाम कादियानी का अहमद की गुलामी में कोई हक नहीं है। जिसने अहमद की सल्तनत खत्म नबूवत के ऊपर डाकादनी की, अहमद के गुलाम हम लोग हैं। ये मिर्जा गुलाम कादियानी का एक बहुत बड़ा ये ड्रामा था कि उसने अपने आप को गुलाम अहमद कहा। ये बात मैं कई दफा दोस्तों को बता चुका हूं और ये हमारे YouTube के चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर मौजूद है कि मिर्जा गुलाम कादियानी का जो असल नाम था गुलाम अहमद नहीं था, बल्कि उसके वालिदैन ने जो उसका नाम रखा था वो दसबंदी, जो बाद में दसबंदी और सुंदी के नाम से मशहूर हो गया था। क्योंकि मिर्जा गुलाम कादियानी बचपन के अंदर बीमार हो गया था और हिंदुओं के यहाँ एक रस्म थी कि वो अपने मंदिरों के अंदर जाके एक नजर मानते थे कि ये बच्चा अगर सेहत याब हो गया तो हम 10 बंद कपड़े के 10 बंद जो है यहाँ पे आके बांधेंगे। तो मिर्जा कादियानी बहुत ज्यादा बीमार हो गया था, तो उसकी दादी नानी ने ये नजर मानी थी कि ये अगर सही हो गया तो हम आके यहाँ पे मंदिर में 10 बंद बांधेंगे। तो इस वजह से मिर्जा कादियानी को अल्लाह पाक ने शिफा दी। शिफा तो कादरे मुतलक देता है। अगरचे हिंदू लोगों के लिए ये एक बहुत बड़ी आजमाइश है, लेकिन ये है कि कादरे मुतलक अल्लाह पाक की जात है, तमाम को शिफा वही देता है। तो मिर्जा कादियानी को भी शिफा अल्लाह पाक ने दी और उसके बाद ये मशहूर हो गया था दसबंदी, दसबंदी और सुंदी। और ये इसका जो है ये नाम था कदीम, लेकिन इसने जब नबूवत का दावा करना चाहा तो इसने अपने आप को गुलाम अहमद के नाम से मशहूर किया। और ये बात भी मैं कई दफा इसका इजहार कर चुका हूं कि जितने भी झूठे जिन्होंने नबूवत के दावे किए, मसीहियत के दावे किए या महदियत के दावे किए, उनमें एक चीज मरकजी आपको लाजमी नजर आएगी कि ये लोग अहमद के नाम को लाजमी इस्तेमाल करते हैं। ये अपने नाम के साथ अहमद लाजमी रखते हैं। आजकल भी आप इन झूठों में से चंद झूठों को देख लें कि वो उनके नाम के साथ अहमद लाजमी आपको लिखा हुआ नजर आएगा। जैसे नासर सुल्तानी, वो भी अपने आप को नासर अहमद सुल्तानी लिखता था। इस तरीके से जो कि अभी के जेल के अंदर है। ताहिर, जिसने नबूवत का दावा किया, ताहिर खान ने, वो भी अभी जेल के अंदर है। वो भी अपने नाम के साथ ताहिर अहमद लिखता था। मिर्जा गुलाम अहमद, इस तरीके से ये मसरूर जो कि मरज़ियों का मौजूदा खलीफा है, वो भी अपने नाम के साथ मसरूर अहमद लिखता है। इस तरीके से अहमद ईसा, ये मशहूर है। रियाज अहमद गोहर शाही, ये मशहूर है। इस तरीके से सूफी मसूद अहमद लासानी सरकार, ये नाम जो है ना अहमद का लाजमी ये लोग अपने नाम के साथ लिखते हैं। और उसकी मरकजी वजह ये होती है कि
जो बाइबल के अंदर और कदीम किताबें थी उनके अंदर मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सिफाती नाम था, और उन सिफाती नाम में से एक नाम जो अहमद है ये लिखा हुआ था। और बात रवायतें मिलती हैं कि क़यामत के कुरब के अंदर अहमद का ज़हूर होगा। उन रवायात का सहारा लेकर ये लोग अपने नामों के साथ अहमद का ऐलान करते हैं और ये अहमद नाम कहलवाना पसंद करते हैं। एक बात और मरकजी वो ये है कि इनके वालिदैन ने जो नाम रखे होते हैं वो कोई और होते हैं। इनकी आप तहकीक करें, रिसर्च करें तो आपको पता चलेगा कि असल नाम तो कुछ और थे, लेकिन इन लोगों ने बाद में एक नाम इंट्रोड्यूस करवाया और उसके नाम अहमद के लफ्ज का इजाफा किया। मिर्जा कादियानी का तो मैंने आपको बता दिया कि वो दसवंदी सुंदी के नाम से था, बाद में उसने गुलाम अहमद का नाम इश्तिहारों के अंदर और किताबों के अंदर लिखाना शुरू किया। इसी तरीके से रियाज अहमद का जो ओरिजिनल नाम था, असली नाम था, जो उसके वालिदैन ने रखा था वो कोई और था, लेकिन बाद में उसने रियाज अहमद लिखवाना शुरू किया। इसका जो हमें नाम मिलता है शनाख्ती कार्ड के अंदर वो सिर्फ रियाज है। बाद में इसने अपने नाम के साथ रियाज अहमद लिखवाना शुरू किया। अहमद ईसा की तरफ आते हैं तो इसका मैं पहले बता चुका हूं और इसको सबसे पहले बेनकाब मैंने किया सोशल मीडिया के ऊपर कि इसका ओरिजिनल नाम था अदीब, और ये गुजरात से ताल्लुक रखता था, जो कि मरदइयों के टिकट के ऊपर पहले ये दाइश से ताल्लुक रखता था, बाद में ये मरदइयों के टिकट के ऊपर जर्मनी भाग गया और वहां जाके इसने खुद नबूवत का दावा कर दिया। और आजकल तो ये मुलहिद हो चुका है, एथियस्ट हो चुका है, बिल्कुल किसी खुदा को तस्लीम नहीं करता। तो इसके बदलते रंग सारे हमने आपको वक्तन फवक्तन बताते रहे। इसी तरीके से जितने भी नाम है, ये अहमद के साथ जिन झूठों का नाम का तज़किरा मैंने आपको किया, इनकी आप रिसर्च कर लें, तहकीक कर लें, पीछे आपको यही मिलेगा कि पीछे नाम कुछ और था, बाद में इन्होंने अपने नामों के साथ अहमद का इजाफा कर लिया। तो ये थोड़े से हकायक थे। और मेरे मुतल्लिका ये जो कहा जा रहा है कि चूंकि ये बंदा मिर्जा कादियानी के नाम के साथ अहमद का लफ्ज नहीं लगाता, लिहाजा ये खुद कादियानी है, तो मैं ऐसे जो है ना मेरे मुतल्लिक बुहतान करने वालों के ऊपर लानत भेजता हूं और खुद मिर्जा कादियानी के ऊपर भी लानत भेजता हूं। और ये लानत जो है ना ये हमारे चैनल के ऊपर आपको बिखरी हुई नजर आएगी। हम मिर्जा गुलाम कादियानी को खंजीर से भी बदतर समझते हैं, ये हमारा अकीदा है और डंके की चोट पे कहते हैं। मिर्जा कादियानी का अहमद और अहमदियत से क्या ताल्लुक है? अहमद हमारे हैं, अहमदियत हमारी है, गुलाम अहमद हम हैं और अहमदी हम हैं। और ये अहमदी किस नाम से? मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफती नाम अहमद की बदौलत। तो ये चंद हकायक थे जो आपके सामने हमने रखने थे। बकाया आइए इस स्क्रीन कैप्चरिंग के अंदर आप मुलाजा करें। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, ये स्क्रीन कैप्चरिंग मैं कर रहा हूं और ये व्हाट्सएप के ऊपर एक दोस्त हैं कोई, उन्होंने ये मुझे मैसेज सेंड किया है और ये तस्वीर सेंड की है। और ये जनाब कोई ग्रुप कोई नया बना है, उसका नाम है मुफ्ती मुबशर मिर्जा कादियानी। और ये पोस्ट लिखी हुई है सिर्फ मिर्जा कादियानी या फिर कादियानी या कभी मुरब्बी। ये मैं आपको पूरी पोस्ट दिखाता हूँ। अच्छा जी, इसके बाद मैंने इनको ये एक पोस्ट, अच्छा ये इन्होंने नीचे लिखा है कि हजूर आपके खिलाफ क्या हो रहा है। मैंने इनको ये पोस्ट सेंड की है और ये तवज्जो फरमाएं कि ये पोस्ट मैंने बनाई हुई है, ये आप भी देख लें। और मैंने ये पोस्ट बना के रखी है कि ये इस किस्म के लोग कादियानी, लसानी और गोहरी जो लोग हैं, ये मेरे खिलाफ ग्रुप बनाते ही रहते हैं, तो आप इन ग्रुपों को लेफ्ट कर दें और इन ग्रुपों को रिपोर्ट करें। अच्छा जी, ये पोस्ट सेंड की है। इसके बाद मैंने चंद हकायक भी ये पेश किए हैं, ये मैं आपको एक दफा दिखा देता हूं, इनको आप देख लें। और ये बाद में तस्वीर रोक रोक के, वीडियो रोक रोक के आप खुद भी मुलाहजा कर लीजिएगा। और ये चूंकि जो कार्रवाई हुई है वो सारी मैं दिखाना चाहता हूं ताकि हकायक सामने आ जाएं। अच्छा जी, ये सारी बातें होने के बाद मैंने इनको कहा, अच्छा ये कह रहे हैं जी अल्लाह पाक आपको 12वीं रात 12वीं और दिन 11वीं तरक्की नसीब फरमाए।
میں نے کہا کہ یہ پوری تحریر اس لسانی گروپ سے کاپی کر کے مجھے سینڈ کریں، میں اس کا جواب ویڈیو میں دینا چاہتا ہوں۔ یہ ہے جی وہ پوسٹ انہوں نے سینڈ کی ہے۔ کہتے ہیں جی مفتی مبشر مرزا قادیانی کی بدحواسی، قادیانی ہونے کا سچ سامنے آنے کے بعد بکھلاہٹ میں مفتی مبشر صاحب کی طرف سے ختم نبوت فورم سے جاری ہونے والی پوسٹ نے پول کھول کے رکھ دیا۔ یہی وجہ ہے کہ مفتی صاحب کے یوٹیوب چینل ختم نبوت ٹائمز کی تمام ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد سب یہاں ہو گیا ہے۔ صرف مرزا قادیانی یا پھر قادیانی یا کبھی مربی وغیرہ سے خطاب کیا گیا ہے، کہیں پر بھی مرزا غلام احمد قادیانی کے نام سے مخاطب نہیں کیا گیا۔ اب یہ وہ بات ہے، یہ کہہ رہے ہیں جناب یہ پورا نام نہیں لیتا مرزا قادیانی کا، لہذا یہ خود قادیانی ہے۔ تو اس کے بارے میں وضاحت کر دی ہے، وہ آپ ملاحظہ کر لیجئے گا۔ تو یہ اصل میں لسانی سرکار کے جو مرید ہیں یہ اس قسم کی ہوچی حرکتیں کرتے ہی رہتے ہیں، اور انہوں نے بہت سے گروپ، کھلا خط، سچ کی کھوج اور اس قسم کے کافی گروپ بنا رکھے ہیں۔ تو مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں، تو میری ذات کے خلاف جتنا بھی یہ حملہ کریں ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہم نے تو جو حقائق ان کے سامنے رکھے تھے، ان لوگوں کو چاہیے کہ اس کا جواب دیں، میرے خلاف پروپیگنڈے کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اچھا جی، یہ لسانی سرکار کے مرکز سے کتاب نشر ہوئی ہے، نشاط ثانیہ کے حوالے سے 21ویں صدی کے آغاز میں عروج حاصل کرنے والی عظیم روحانی شخصیت۔ یہ جناب مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار، یہ احمد کا لفظ آپ کو نظر آ رہا ہے، اور اس کے ٹائٹل پیج پر یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ آپ کو تحریر کیا لکھی نظر آ رہی ہے۔ لکھتے ہیں کہ سینکڑوں ہزاروں سال سے دور حاضر تک فقراء، اولیاء اللہ اور مختلف مذاہب کے پیشگو حضرات کی پیشین گوئیاں آپ سرکار کی شخصیت سے مماثلت رکھتی ہیں۔ اب میں یہاں پہ یہ کہوں گا کہ یہ پوری کتاب لسانی سرکار کو یہ ثابت کرنے کے لکھی گئی ہے کہ قرب قیامت یعنی قیامت کے قرب میں جس ہستی نے آنا تھا، اور جو قرآن اور حدیث کے اندر پیشگوئیاں کی گئی تھیں کہ قرب قیامت میں ایک شخصیت نے آنا ہے اور اس کی یہ علامات ہوں گی، یہ نشانیاں ہوں گی، تو ان لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ نشانیاں ساری لسانی سرکار کے اندر پائی جا رہی ہیں۔ میرا سوال اصل میں صرف یہ ہے کہ وہ کون سی شخصیت تھی، اس شخصیت کا نام بتائیں کہ جس کے بارے میں پیش گوئیاں کی گئی تھیں۔ آج تک آپ نے وہ تو جواب دیا نہیں ہے، اور میرے خلاف آپ گروپ بناتے جا رہے ہیں۔ میرا تو سوال صرف یہ ہے کہ وہ شخصیت بتا دیں کہ کون سی شخصیت کے بارے میں بتایا گیا تھا قرآن حدیث میں، یا پیش گو حضرات نے پیش گوئیاں کی تھی کہ قرب قیامت نے اس نے آنا ہے، اس شخصیت کا نام بتائیں۔ آپ نے تو بتایا نہیں ہے۔ چلے میں بتا دیتا ہوں کہ وہ دو شخصیات ہمیں ملتی ہیں، یا تو عیسیٰ ابن مریم ہے جن کے بارے میں قرآن حدیث نے اور پیشگو حضرات نے پیشگوئیاں کی کہ قرب قیامت میں انہوں نے نزول کرنا ہے، زندہ آسمان سے نازل ہوں گے، یا وہ امام مہدی ہیں، امام مہدی کے بارے میں بتایا گیا کہ قرب قیامت میں انہوں نے آنا ہے، تو پیشگو حضرات نے ان کے بارے میں پیشگوئیاں کی ہیں۔ اب آپ لوگ بتا دیں کہ آپ نے یہ لسانی سرکار کو امام مہدی بنانے کا کوئی کر رہے ہیں، آپ یہ زور زمائی کر رہے ہیں، یا عیسیٰ ابن مریم بنانے کی زور زمائی کر رہے ہیں؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ ان دو میں سے کون سی یہ شخصیت ہے؟ یہ آیا امام مہدی ہیں یا عیسیٰ ابن مریم ہے؟ یہ آپ نے بتانا ہے، چونکہ آپ کی یہ کتاب کے ٹائٹل پیج پر یہ چیز لکھی ہے، اور یہ بہت ہی مضر یہ عقیدہ ہے۔ اللہ کی قسم میں سمجھتا ہوں کہ یہ مرزا قادیانی سے بھی بڑا یہ ایک فتنہ کھڑا ہو جائے گا اگر اس چیز کی وضاحت نہ کی گئی تو۔ اگر اس چیز کی وضاحت نہ کی گئی تو یہ تو آنے والے دنوں کا ایک بہت بڑا فتنہ کھڑا ہو جانا ہے۔ میں نے تو صرف یہ ایک سوال آپ لوگوں کے سامنے رکھا ہے، اور آپ لوگوں نے میرے بارے میں گروپ بنانے شروع کر دیا اور میرے بارے میں یہ افواہیں چھوڑنی شروع کر دی، لو جی یہ بھی قادیانی ہو گیا ہے جی۔ ابے یار تم کم از کم تم بھلے مانس لوگ ہو، سمجھدار لوگ ہو، اس چیز کا تو جواب دے لو۔ تمہیں اپنے دین ایمان کی کوئی فکر نہیں ہے۔ تم لوگوں کو ہم سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو تمہارا پیشوا کیا کر رہا ہے، اور تم لوگ اٹھ کے ہمارے بارے میں جو ہے نا، ہماری ذات کیا حیثیت رکھتی ہے؟ ہماری ذات کیا حیثیت رکھتی ہے؟ ہماری ذات مٹی میں مل جائے، ہم خاک میں مل جائیں، کوئی حیثیت نہیں رکھتے ہم لوگ۔ ہم کیا ہیں؟ دیکھیں جس کی ذات پہ حملہ ہو رہا ہے
اور جس کی ختم نبوت پہ حملہ ہو رہا ہے تو اس سے ضرور فرق پڑتا ہے. تو یہ ہم نے سوال کیا تھا، اور یہ گروپ بنانے کے کوئی فائدے نہیں ہیں، اور اس قسم کے اعتراضات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہماری ذات پر 101 اعتراض کرو، اس کا کوئی مقصد نہیں ہے، اور 101 گروپ بنا لو، کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارے گروپوں کے اندر سے ہی لوگوں کو اٹھا کے اپنے گروپوں میں ایڈ کرتے جا رہے ہو، اور میری تصویریں لگائی ہوئی ہیں تم لوگوں نے. ہاں جی، نام بھی میرے گروپ کا استعمال کر رہے ہو جناب، میرے چینل کا نام استعمال کر رہے ہو. پتہ نہیں تم لوگ چاہتے کیا ہو، کیا کرنا چاہتے ہو. تمہیں اپنے دین ایمان کی کوئی فکر بھی ہے کہ نہیں فکر؟ الامان والحفیظ. بہرحال میں دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ہمارے یوٹیوب کے چینل ختم نبوت ٹائمز کو لازمی طور پہ سبسکرائب کریں، اور ہماری ویڈیوز کو آپ دیکھا کریں، اور اس کو شیئر بھی کیا کریں، اور اپنی رائے لازمی دیا کریں. آپ اچھی یا بری رائے لازمی دیا کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہر نئی ویڈیو آئے گی جو آپ کو وہ مل جائے گی. گھنٹی کے بٹن پر بھی کلک کر لیں تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو آپ کو پتہ چل جائے. دعا کو رہیے گا جی، اللہ شریروں کے شر سے اور حاسدوں کے حسد سے بچائے. یہاں پہ آخر میں میں ایک بات کہوں گا کہ بہت سی ان لوگوں نے میرے بارے میں افواہیں چھوڑی ہوئی ہیں. کبھی یہ کہتے ہیں جی یہ وہابی ہو گیا ہے، کبھی کہتے ہیں یہ شیعہ ہو گیا ہے، کبھی کہتے ہیں یہ دیوبندی ہو گیا ہے، کبھی کہتے ہیں یہ صلح کلی والا ہو گیا ہے، کبھی کہتے ہیں یہ جناب مرزئی ہو گیا ہے. پتہ نہیں یہ مجھے بنانا کیا چاہتے ہیں. الامان والحفیظ. اتنی افواہیں انہوں نے سوشل میڈیا پہ چھوڑ دی ہیں، اتنی افواہیں چھوڑ دی ہیں میرے خلاف. الامان والحفیظ. دیکھیں جی، اللہ پاک عزت ذلت دینے والی ذات تو اللہ پاک کی ہے نا. اللہ پاک نے اگر تو ہمارے نصیب میں ذلت لکھی ہے تو وہ مل کے ہی رہنی ہے، وہ پھر کوئی مائی کا لال اس کو روک نہیں سکتا. تو اگر تو عزت لکھی ہے تو وہ پھر بھی مل کے ہی رہنی ہے، تو وہ کوئی مائی کا لال جتنے بھی پراپوگنڈے کر لے کوئی روک نہیں سکتا. ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد. لبیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا خاتم النبیین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.